अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमेरिका से जावेद राठौर हाजिर हूँ। दोस्तों, पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसम मनीर साहब ने ताजरों के एक सेमिनार से ख़ताब किया कि पाकिस्तान में एक भूचाल आ गया और लगता है कि उस एक ख़ताब से ही बहुत सारे मामलात जो है सही हो रहे हैं या होने जा रहे हैं या हो गए हैं कि सोशल मीडिया पर हर तरफ एक भूचाल आया हुआ है ऐसे पोस्ट का जिनमें ये कहा गया कि बस डंडा काम कर गया, डंडा काम दिखा रहा है और शायद अब इलेक्शन की भी ज़रूरत नहीं है। अगर लोगों के मामलात हल कर लिए जाएं तो लोगों को इलेक्शन से क्या गर्ज। जनाबे वाला गुजारिश ये है कि जब कभी भी पाकिस्तान के लोग सियासी तौर पर इतने नाइव हैं कि जब कोई भी नया शख्स कोई नया नारा लेकर आता है वो उसे मसीहा समझते हैं और उसके पीछे भागते हैं, लेकिन कुछ अरसे बाद उनको ख्याल आता है कि ये तो सब शराब था और उनको हासिल कुछ नहीं हुआ। ऐसे ही वो भुट्टो साहब के पीछे भागे, ऐसे ही वो ज़िया-उल-हक साहब के पीछे भागे, बाद में मियाँ साहब के पीछे, बेनज़ीर साहब के पीछे, मुशर्रफ साहब के पीछे और अभी वो मेरा ख्याल है जनरल आसम मनीर साहब के पीछे भागना चाह रहे हैं। तो ये तो कौम का एक कैरेक्टर है। लेकिन जनरल साहब ने जो बातें की वो बड़ी आम हैं और उनके ऊपर ले दे हो रही है, तो मैं भी उस बारे में इज़हार ख्याल करना चाहूँगा। देखिए, ये बहुत अच्छी बात है कि पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट आनी चाहिए और इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन कौंसल भी शायद कोई बनी है। लेकिन असल बात यह है कि इन्वेस्टमेंट आने के लिए सबसे जो अहम चीज़ है एक एनवायरनमेंट होता है, और ऐसा एनवायरनमेंट कि जिसके अंदर लोगों का सरमाया महफूज हो और लोगों को इंसाफ मिले और रूल ऑफ लॉ हो, जहाँ सिक्योरिटी हो, उसके अलावा जो है वहाँ पे उनकी सुनवाई हो। लेकिन अगर ये चीज़ें नहीं हैं, अगर आइन पर काम नहीं हो रहा, रूल ऑफ लॉ नहीं है, सिक्योरिटी नहीं है, तो महज आर्मी की तरफ से गारंटी देने की बुनियाद पर लोग इन्वेस्टमेंट अपनी, मेरा नहीं ख्याल के लेकर आएंगे। शायद वादे किए हों लोगों ने, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी इन्वेस्टर जो है वो ऐसे हालात में पाकिस्तान में इन्वेस्ट करेगा। एक बात तो ये। अब दूसरी बात ये कि जनरल साहब ने जो बातें की हैं तो अच्छी बातें हैं और उनकी अच्छी ख्वाहिशात हैं। और देखें, मैं तो ये हमेशा कहता हूँ कि व्हेन देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे। लेकिन उस विल के साथ साथ किसी काम को करने के लिए एक्सपर्टीज़ भी बहुत ज़रूरी है। यानी अगर आप एक जो सर्जन, हार्ट का सर्जन है, उसको आप कहें कि वो जाके जो है भट्टी में काम करे, लोहे की भट्टी में काम करे, तो वो कुछ भी नहीं कर सकेगा। और इसी तरह एक अगर लोहे की भट्टी में काम करने वाले या एक सुनियार को आप ये कहें कि वो जाके हार्ट पेशेंट जो है उसका जो है वो हार्ट चेंज करे, तो वो नहीं कर सकेगा, क्योंकि ये उसकी एक्सपर्टीज़ नहीं है। उसकी ख्वाहिश हो सकती है, उसकी विल हो सकती है। तो मेरा ख्याल है कि अगर जनरल साहब की ये ख्वाहिश है कि वो पाकिस्तान को आगे ले जाना चाहते हैं और इन्वेस्टमेंट लाना चाहते हैं, तो उसके लिए सबसे ज़रूरी है कि मुल्क को आइन और कानून के मुताबिक चलाया जाए। मुल्क के अंदर जो है आइन के मुताबिक इंतखाबात करवाया जाए और फिर जो भी हुकूमत आए, इलेक्टेड हुकूमत आए, उसको फैसिलिटेट किया जाए कि वो अपने 5 साल पूरे करें और वो ये सारे काम करे जो इन्वेस्टमेंट लाने के हैं, रिस्ट्रक्चरिंग के हैं, रिफॉर्म्स के हैं या प्राइवेटाइजेशन के हैं। जो भी काम है वो सियासी हुकूमत जो भी बरसर इक़्तिदार आए, ये उसका मैंडेट होना चाहिए और उसको ये काम करना चाहिए। और पाक फ़ौज को पूरी खलूस से नियति के साथ उस हुकूमत को सपोर्ट करना चाहिए, जो भी हुकूमत आए। लेकिन अगर पाक फ़ौज जो है वो अपने डोमेन से बाहर निकल कर ये सारे काम शुरू करना कर दे, तो मेरा नहीं ख्याल कि ये, पहली तो बात ये है कि ये सारे काम पाया तकमील तक पहुंच सकते हैं, और दूसरी बात ये है कि इनका कोई नतीजा निकल सकता है। ज़ाहिर है कि ये एक फर्टाइल एक्सरसाइज होगी और इसका आखिर में नतीजा नहीं निकलेगा। अब देखें, इससे पहले अगर जो हमारे पेशरो जर्नलों ने जो काम किए, आप उनको देख लें, उनके काम थोड़े से प्रोफेशनल थे, स्ट्रेटजिक थे। चाहे वो कराची से
پیپلز پارٹی کا خاتمہ اور جماعت اسلامی کا خاتمہ اور ایم کیو ایم کو لانا، پھر طالبان کو ٹرینڈ کرنا، پھر کشمیر میں انسرجنسی وغیرہ کرنا. لیکن ان سب کے نتائج انہوں نے بڑی اچھی نیت سے یہ سارے کام شروع کیے، لیکن اس کے نتائج کیا نکلے؟ تو آپ اسی چیز سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ اگر آپ کے رزلٹ آپ کے کاموں کے اچھے نہیں نکل سکتے تو اس کی وجوہات ہوتی ہیں. اور وجوہات یہی ہوتی ہیں کہ چونکہ جو کچھ آپ امیجن کرتے ہیں، جو آپ انویژن کرتے ہیں، جو آپ سوچتے ہیں، جو سمجھتے ہیں، تو ارد گرد کے واقعات یا حقائق اس سے مختلف ہوتے ہیں. تو لہٰذا آپ کو نتائج بھی مختلف ملتے ہیں. وہ نتائج جو آپ فورسی کر رہے ہوتے ہیں یا ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں وہ آپ کو مل نہیں سکتے. اور ایسی صورتحال مجھے ابھی بھی دکھائی دے رہی ہے. مجھے کوئی شبہ نہیں ہے جنرل صاحب کی نیت پر یا پاک فوج کے لوگوں کی نیت پر کہ وہ پاکستان میں استحکام چاہتے ہیں، پاکستان کو مستحکم دیکھنا چاہتے ہیں، پراسپرس دیکھنا چاہتے ہیں. لیکن جس طریقے سے وہ اس کو مستحکم کرنا چاہتے ہیں یا پراسپرس کرنا چاہتے ہیں، تو یہ طریقہ جو ہے میری سمجھ میں نہیں آ رہا. دیکھیں، میں نے بھی زندگی آدھی صدی سے زیادہ گزار دی ہے اور میں نے دنیا بھر کے معاملات کو اسٹڈی کیا ہے. امریکہ میں بھی دیکھا ہے سارا کچھ تھوڑا بہت لکھا پڑھا بھی ہے. لیکن مجھے نظر نہیں آ رہا کہ آپ کے نتائج مختلف ہو سکتے ہیں، چونکہ آپ کے جو فارمولے ہیں وہی پرانے ہیں اور ان فارمولوں کی بنیاد پر کوئی نتائج مختلف نہیں ہو سکتے. تو لہٰذا میری گزارش یہ ہے کہ بہت سارے لوگ آپ کے ارد گرد ہوں گے جو کہیں گے کہ جناب سب اچھا ہے اور آپ کر گزریں گے اور لوگ آپ کے ساتھ ہیں اور آپ قوم کے مسیحا ہیں اور آپ مسیحا بن کر دکھائیں. تو ظاہر ہے کہ پھر انسان بھی جو ہے انسان ہے، وہ اسٹیمولیٹ ہو جاتا ہے اس طرح کی چیزیں سن کر اور وہ کہتا ہے واقعی میں کر دکھاؤں گا، لیکن آخر میں ہو نہیں پاتا. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ بڑی ریئلسٹک اپروچ ہونی چاہیے اور جو ایکسپرٹس ہیں، جو نیوٹرل ایکسپرٹس ہیں، جو چاپلوسی کرنے والے لوگ نہ ہوں، ان سے مشورہ کرنا چاہیے اور اس کے بعد آگے بڑھنا چاہیے. اور پاکستان میں رول آف لا کو جو ہے وہ مستحکم کرنا چاہیے، ڈیموکریٹک سسٹم کو اسٹرینتھن کرنا چاہیے. اگر ڈیموکریٹک سسٹم کام نہیں کرے گا، جوڈیشری کام نہیں کرے گی، ادارے صحیح کام نہیں کریں گے، تو ملک کے اندر جو ہے وہ پھر ٹوٹ پھوٹ ہوگی، انارکی ہوگی اور اس کا نتیجہ جو ہے بے چینی میں نکلے گا، فرسٹریشن میں نکلے گا. اور وہ فرسٹریشن جو ہے کسی وقت ملک کے اندر سول وار بھی لا سکتی ہے جو ملک کی ڈس انٹیگریشن کا باعث بن سکتی ہے. خدا نہ کرے ایسا ہو. لیکن ہماری ہسٹری یہی بتاتی ہے کہ دیکھیں بنگلہ دیش میں جو کچھ ہوا اس کی بھی وہ کچھ 4 دنوں میں نہیں ہو گیا، اس کے پیچھے ایک بڑی داستان تھی، ایک بڑی ہسٹری تھی. تو یہی جو کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے، دیکھیں کہ عوام کے اندر سیٹسفیکشن نہیں ہے، عوام کے اندر فرسٹریشن ہے، خودکشیاں ہیں اور عوام جو زندگی گزار رہے ہیں بہت مشکل سے گزار رہے ہیں. تو ایسے حالات میں میرا خیال ہے کہ قدم پھونک پھونک کر قدم آگے رکھنا چاہیے اور فیصلے بڑے سوچ سمجھ کے بعد کرنے چاہیے. محض جذباتیت کی بنیاد پر یا کسی کی جو ہے وہ ایسے جو خواہ مخواہ کی جو لوگوں کی تجاویز ہوتی ہیں اپنے مقاصد کے لیے یا خوش کرنے کے لیے، تو ان کی بنیاد پر فیصلے نہیں کرنے چاہیے. چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے گا. پھر انشاءاللہ آپ سے کسی اور موضوع کے حوالے سے گفتگو ہوگی. خدا حافظ.